अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ मजनून की एपिसोड 39। आज की एपिसोड लॉन्ग है और बहुत ही मज़े की है, तो बिना टाइम ज़ाया किए जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। तो देर किस बात की, धड़कने दिल की संभाल लीजिए क्योंकि ये होने वाली है बेकाबू। लेट्स स्टार्ट। मान गई अब संगदिल है खुश, वो आंखें भिगो कर उसे हरा देती थी। और आराज तो पहले ही उसके कदमों में दिल हारा हुआ था। वो जितने भी सख्त लफ्ज कह लेता, आलूश को सिर्फ उसकी आंखों पर एतबार था। खुश, बहुत। मेरी ये खुशी अभी तुम आखिरी सांस तक देखोगी। वो अपने हाथ की उंगलियां बेख्तियार उसके होंठों पर रख गई कि वो ऐसा बुरा मत बोले। उसने आंखों में इल्तिजाएं भी भरी थीं। वो इन हाथों की मुलायम उंगलियों की पोरें अपने होंठों से जुड़ी देखकर आंखों में दर्द समेट लाया। मुझे आपकी बहुत फिक्र है। मेरे साथ पराए लोगों जैसा सलूक मत करें आरास। मैं आपके लिए अब वो हर एहसास से आरी आलूश नहीं रही। मुझे आपकी असल खुशी ही सुख दे सकती है। ऐसे जुमले मत कहें जो आपके और मेरे हक में बद्दुआ हो। जो आपकी तकलीफ है वो मुझे भी दर्द ही पहुंचाएगा। वो इस बार अज़ियत से उसकी इल्तिजाएं सुने कह कहा लगा गया। वो इससे इसकी उम्मीद नहीं रखती थी। उसके सीने में एक टीस सी जगी। मेरी असल खुशी तुम बहन भाई कभी नहीं देखोगे। मुझे खुश होना ही नहीं है अब। तुम मुझसे मोहब्बत करती तो कम से कम मेरे आने पर बेइख्तियार ही सही एक पल खुश होकर दिखाती, क्योंकि मोहब्बत बेखुद कर देती है। और मैं सब छोड़कर सिर्फ तुम्हारे लिए आया था। तब भी तुमने कुछ भी गर्म जोशी या मोहब्बत नहीं दिखाई। तुम्हें तो ऐसे हाल पर नहीं देखा मैंने जो हाल मोहब्बत ने मेरा किया। फिर परसों रात जब ये कहा तुमने कि इस रिश्ते को दिल में जगह दे चुकी हो, तो कह देती ना मुझे भी जगह दी है। मैंने कितनी बार तुम्हारे सामने इल्तिजा की कि मुझसे मोहब्बत कर लो। बेरहम बनकर तुम मेरे दर्द का तमाशा देखती रही कि ये तड़पता है तो तड़पता रहे। बताओ, इसे भीख ना समझूं तो क्या समझूं? तरस आ रहा है तुम्हें मुझ पर आलूश? बताओ, क्या रहम खा रही हो मुझ पर? वो रोती हुई सरनफी में हिलाती, उसके कंधे में चेहरा छुपाती उसके सीने से लगी। वो बहुत ज्यादा थक गई थी कि वो उसकी हर मजबूरी रद्द किए जा रहा है। और आरास ने ना चाहते हुए भी उसके इतराफ बाजू हाइल किए, एक हाथ उसके कंधे के गिर्द जमाया। लेकिन इस शख्स के हिसार में दर्द था, गर्म जोशी न थी। तुम्हें मोहब्बत का इजहार करने से पहले मुझसे माफ़ी मांगनी चाहिए थी कि तुमने मेरे कितने खुद की तरफ बड़े कदम दुत्कारे हैं और तुमने मुझसे कितना झूठ बोला अपनी मोहब्बत छुपाकर। लेकिन ये इजहार यूं करके तुमने मुझे एहसास से कमतरी बख्शा है। मैं एक नॉर्मल इंसान भी होता आलूश हैदर तो तुम्हारे इस प्यार को तरस और हमदर्दी ही समझता। सितम देखो कि मैं तो नॉर्मल इंसान भी नहीं। तुम अपने नुकसान देख रही हो, मेरे नुकसान देखने की कोशिश भी नहीं करती हो। वो रोती हुई रूबरू हुई, अब वो ज्यादती कर रहा था। आलूश की दर्द करती जात का मरहम सिर्फ वो है, ये इस लड़की के हर मुंह से झलक रहा था। उसके चेहरे का हिज़्न चीख चीख कर आराज को ये कह रहा था, माफ कर दे, अब सॉरी, गलती हो गई मुझसे। कौन सा आपका खुद की तरफ बड़ा कदम धुतकारा? हाँ, जब आपने मुझे अपने करीब किया मैं मौजूद रही ना। कब आपकी किसी कब आपकी किसी बात, किसी जज्बे या किसी लम्स की तौहीन की? मेरे चार सौ एक कैद नहीं देख सके कि क्यों ये आलूश नामी बेबस परिंदा फड़फड़ाता रहा, उड़ ना सका। मैं पर कटा परिंदा ही मिली थी आपको। ये अब वाली आलूश इस इंसान ने बनाई है। वो रोती हुई उसके ठीक दिल पर उंगली रखकर उसे अपने ऐसा होने का कसूरवार कह गई। जो पूरी जान आंखों में बसाए उसे देख रहा था। इस इंसान ने जब यहाँ खड़ा मुझसे ये कह रहा है कि मैं इसका सुख नहीं देख पाऊंगी कभी, तो मुझे और मेरी जिंदगी में आराम और सुकून बनकर क्यों आए बेदर्द इंसान। मोहब्बत की थी तो हौसला भी मोहब्बत करने वालों सा रखते। याद रखे आरास, मोहब्बत में तो आपने मुझे अपनी डाल दिया, इसलिए मुझे पल पल तड़पता देखने की भी तैयारी पकड़ लें। आप मुझसे जितने दूर जाएंगे मैं उतना करीब कोई कोना चुनकर बैठ जाऊंगी। मुझे अपनी मोहब्बत में क्यों डाला? मुर्दा जज्बात वाली लड़की रहने देते तो आज कोई झगड़ा ही ना रहता। मुझसे दूर होने के अब आप बस ख्वाब ही देख सकते हैं। समझे आप, या यही सब चीख चीख कर समझाओ? वो जो कब से आराम के संग बात किए जा रही थी, इस बार इसने आराज का गिरेबान दबोचा। एड़ियां उठाकर उसके चेहरे के मद्दे मुकाबिल होकर अगर आई थी। उसका चेहरा यूं चीखने पर सुर्ख हो गया था। वो उसके ये अंदाज देखकर पथराया हुआ था।
وہ آراز کے اتنے قریب پہلی بار آئی تھی کہ دونوں کے چہروں میں نام کا بھی فاصلہ نہیں تھا۔ مت چیخو، بس کرو۔ وہ اسے سختی سے منع کر گیا تو وہ مایوس ہوئی۔ مجھے کالج سے دیر ہو رہی ہے، ورنہ میں آپ سے جواب لے کر ہی جاتی۔ میرے بھائی کا میری زندگی میں آنے کی طرح میرے لیے میری پڑھائی بھی بہت قیمتی ہے۔ کہ بھی چھیننا چاہیں گے، حالانکہ میں آپ کی وجہ سے پڑھ پا رہی ہوں۔ آپ نے میرا یہ خواب پورا کیا۔ بتائیں آراز، مجھ سے کچھ چھیننا آپ کے لیے ممکن ہے؟ وہ اس کے آگے دگنی تھکن سے سر جھکا گیا، کیونکہ وہ اس سے نہ کوئی چیز چھین سکتا تھا نہ انسان، تبھی تو خود دیوار سے لگ رہا تھا۔ بتائیں مجھے، وہ اس بار روتے ہوئے اسے پکاری۔ نہیں چھین سکتا، نہ کوئی چیز، نہ دیا حق، نہ ہی کوئی انسان، تبھی میں نے اپنا آپ دور کر لیا۔ میں اضافی ہوں، بوجھ ہوں تم پر، ایک جذباتی انسان۔ میں نے جو تم سے کہا تھا کل کہ محبت مر گئی، اس پر محبت نے بھی مجھ پر لعنت بھیجی ہے۔ میں چلا جاؤں گا، نہیں رک سکتا، بہت ہو گیا آلوش۔ وہ اس سے دور ہو کر پلٹا تو وہیں کھڑی اسے دیکھتی رہی، جیسے اس کی جان اس کے جسم سے کھنچ گئی ہو۔ اپنے وکٹری ایونٹ میں اپنی بیوی کے بغیر گئے تو بہت شرم کی بات ہوگی، اور اگر آپ نے ایسا کیا تو میں اور بھائی ٹوکیو پہنچ جائیں گے۔ اور آپ کو بتا دیتی ہوں کہ 1 ماہ پہلے ہی میں نے ماموں اور سجل کے کہنے پر اپنا پاسپورٹ بھی بنوا لیا تھا، اس لیے اب آپ ملک سے باہر جا کر بھی مجھ سے اوجھل نہیں ہو سکتے۔ وہ اسے اچھے سے باور کرواتی اپنی چادر اور جا کر سٹنگ ایریا کے ٹیبل پر رکھے بیگ کو اٹھاتی، آراز کو ہلکانوں پریشان چھوڑے کمرے کا ڈور کھولتی نکل گئی۔ آراز نے بند ہوتے دروازے پر گہری سانس کھینچی۔ وہ پیچھے ہی لپکا۔ اس نے تڑپ اٹھتے دروازہ کھول کر بے قراری سے باہر نکل کر دیکھا تو وہ چادر سر پر اوڑھتی ہوئی سامنے کھڑی تھی۔ آراز نے اس کی آنکھوں میں اپنی تڑپ دیکھتے سرخائی کھلتی محسوس کی۔ آپ کو اب مجھ سے زیادہ پیار کرنا چاہیے تھا، تاکہ میں آپ کی محبت کے ساتھ کسی کی محبت کو خود کھڑا ہونے کی اجازت نہ دیتی آراز، لیکن آپ نے رہی سہی محبت بھی چھین کر مجھے انسیکیور کر دیا۔ اب خود سوچیں، میں جو محبت میسر ہے اسے تو کبھی کھونا نہیں چاہوں گی۔ آراز نے اسے اپنے قریب رک کر کہتے سنا، لیکن اذیت کے سنگ اسے سخت نظروں میں ہی مرکوز رکھا۔ بالکل ٹھیک فیصلہ لیا تم نے، مت چھوڑنا یہ محبت، تمہیں یہی پناہ بخشے، آمین۔ وہ واپس پلٹا، دروازے میں رک کر اس نے دروازہ آلوش پر بند کر دیا، اور وہ نظریں بے بسی سے جھکا کر اپنے آپ کو خود ہی حوصلہ تھمائے نیچے اتری۔ تبھی وہ پانی پینے کچن کی طرف جاتے آریز کی راہ میں آئی، جو جاگی سوئی کیفیت میں تھا۔ آریز کو بھی وہ افسوس سے دیکھ رہی تھی۔ جانتا ہوں تم مجھ سے خفا ہو، میں نے تم سے تمہارے بھائی کے بارے چھپایا، لیکن میں مجبور تھا۔ مجھے یہ جاننا ہے تم نے آراز بھائی کے فون سے مجھے میسج کر کے کیوں بلایا تھا؟ میں ساری رات یہی سوچتا رہا، ورنہ دیکھو اس وقت جاگنے والی مخلوق نہیں ہوں۔ وہ آریز کو خاموش نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ کل سجل اور شہباز صاحب کی شام میں انگیجمنٹ تھی، یہی بتانے کو میسج کیا تھا، وہ کہہ کر ربوٹ کی طرح جانے لگی۔ جب وہ کرنٹ کھائے انسان کی طرح آلوش کی راہ میں حائل ہوا، اس کے چہرے کی اڑی ہمائیاں وہ بآسانی دیکھ سکتی تھی۔ واٹ؟ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ ان کی منگنی کہاں سے آ گئی؟ یہ سب کیا ہو رہا ہے آلوش؟ آریز کو جھٹکا لگنے کی توقع تو آلوش کو تھی، پر اسے پہنچی ٹھیس اتنی سنگین ہوگی اس کا اندازہ نہ تھا۔ وہ آپ خود سجل سے پوچھ لیں، میری وجہ سے پہلے ہی آپ نے اس کی انسلٹ کی، ایسا سجل نے کہا، اس لیے مزید میں اس معاملے میں نہیں بول رہی، نہ مجھے مجبور کیا جائے۔ اللہ حافظ۔ وہ مزید آریز کو کچھ نہ بتائے وہاں سے چلی گئی۔ ڈرائیور اسے کالج ڈراپ کر دینے والا تھا۔ آریز کچھ دیر وہیں کھڑا ششو پنج کی سی کیفیت کا شکار رہا، پھر اپنے کمرے میں جا کر اس نے برہان خان کا بنا سوچے نمبر ملا دیا۔ وہ اس وقت مسجد گئے تھے، جبکہ سجل بھی کچن میں بابا کی واپسی سے پہلے ان کا ناشتہ بنا رہی تھی۔ جب فون بجنے پر وہ چائے کے نیچے چولہے کی آنچ آہستہ کرتی بابا والے کمرے میں آئی تو نظر بابا کے بستر کی جانب پڑے موبائل پر پڑی۔ سجل نے اس الٹے پڑے موبائل کو اٹھا کر دیکھا تو آریز تورزئی کی اس وقت آتی کال دیکھ کر وہ پریشان ہو گئی۔ کیا ہوا؟ صبح صبح بابا کو کیوں کال کر رہے ہو؟ آلوش تو ٹھیک ہے نا؟ سجل کی آواز سنتے ہی وہ کمرے میں اضطرابی انداز میں چکر کاٹتا تھما، آنکھوں میں درد سا اتر آیا۔ آریز نے بیڈ کی پائنتی کی جانب بیٹھے اپنی بے قراری کو سمیٹنے کی ادنا کوشش کی۔ ایک اچھی خبر سنانی تھی انہیں۔ سرکام لالا زندہ ہے، وہ بس اپنی زندگی کے سچ سامنے آنے کی وجہ سے یہ سب کرنے پر مجبور ہوئے۔ آلوش بھی ان سے مل لی کل، جلد وہ یہاں تورزئی حویلی واپس آ جائیں گے۔ اب مجھے ان کے بہاف پر ان کی بہن اور کزن کی فکر نہیں کرنی پڑے گی۔
सजल ने भीगी आंखों से मुस्कुरा कर शुक्र भरी सांस खींची। यकीनन अयान का जिंदा होना उसके लिए भी बहुत बड़ी खुशी थी, और बाबा भी जी उठते पर आरेज के आखिरी जुमले में दर्द सिमटा हुआ था। अल्लाह का बहुत शुक्र है, तुम्हारा शुक्रिया। बाबा मस्जिद से आए तो मैं उनको बता दूंगी। सजल ने कहकर राब्ता तोड़ना चाहा जब वो उसे पुकारा। बहुत कोशिश के भी वो उसकी पुकार रद्द ना कर सकी। मेरी वजह से जिद में आकर मंगनी कर ली, लेकिन अब इसकी ज़रूरत नहीं। प्लीज़ उसे ख़त्म कर दो। वो आदमी पुलिस वाला है और तुम उसके साथ खुश नहीं रहोगी। मैंने जो ख्वामखा रोब और हक जमाया उसके लिए माफ़ कर दो। एक ज़िद में अपनी ज़िंदगी ख़राब नहीं करते सजलहान। वो ये बोलने के लिए बहुत हिम्मत जमा करके बैठा था। वो भी पलंग के किनारे किसी हारे इंसान की तरह बैठी। तुम किसी गलत फहमी में हो। मुझे वो इंसान पहले ही नज़र में पसंद आ गया है, तभी मंगनी की है। तुम हो कौन जिसकी वजह से मैं अपनी ज़िंदगी संवारने या बिगाड़ने का सोचूं आरिज़ तुर्ज़े? वो उसके अजनबियत से भरे सवाल पर लाजवाब हुआ, क्योंकि आरिज़ के पास उसका कोई जवाब न था। ठीक कहा तुमने। तुम अपनी ज़िंदगी की मालिक हो, पर मेरा मशवरा यही है कि इस आदमी से दूर रहो। पुलिस वाले बहुत तेज़ लोग होते हैं। पता नहीं क्यों, लेकिन मेरी छठी हिस्स भी कुछ अलार्म दे रही है। तुम्हें जो बेहतर लगे कर सकती हो, लेकिन मैं कभी नहीं चाहूँगा कि तुम्हें किसी भी किस्म का नुकसान पहुँचे सजल। वो उसकी बात सुने तहम्मुल से चुप रही। जब वो चुप हुआ तो सजल ने गहरी सांस खींची। तुम्हें मेरे लिए फिक्र करने की ज़रूरत नहीं। मुझ जैसी बुरी लड़की से बात भी मत करो। ये तुम्हें ज़ेब नहीं देता। मैं इसी हफ्ते निकाह भी करने वाली हूँ। वो क्या है कि रहा नहीं जा रहा मुझसे। जबड़े कसे वो जानबूझकर अपने आप को बुरा कहती उसके मुंह पर कॉल काट गई, और आरेज तुर्ज़ई से ये भी ना कह सका कि वो खुद को बुरा कहती इससे बर्दाश्त नहीं हुई। वो फ़ोन वहीं फेंके उठ के कमरे से चली गई तो आरेज भी बैठे बैठे पीछे को गिरा। उसकी आंखों में शदीद उदासी भरी थी। क्यों मेरा दिल परेशान है? मैं क्यों उदास हो रहा हूँ उसकी मंगनी पर? मुझे क्या, वो किससे निकाह कर रही है? वो जो भी करे उसकी मर्जी आरिज़, लेकिन मुझे क्यों कुछ बुरा होने का एहसास हुए जा रहा है। कैसे समझाऊं उस बंद अकल लड़की को कि मेरे खदशे अक्सर सच निकलते हैं। या अल्लाह उसकी हिफाजत करें। पता नहीं ये कैसी बेकरारी है। पहली बार ऐसा हो रहा है कि मुझे कहीं भी चैन नहीं आ रहा। वो खुद से उलझ कर बोला। वो खुद अपनी कैफियत समझ पाने से कासिर था। खुदा जाने ऐसा क्या होने वाला था जिसकी खबर अभी से आरेज को हो चुकी थी। बाबा आए तो सजल ने यह खबर उन्हें सुनाकर जी उठने किसी कैफियत में तो मुब्तला कर दिया, पर खुद वो जूं की तूं सोगवार ही रही। बुरहान जल्द अयान से मिलने की ख्वाहिशमंद थे। सुबह की ठंडी हवा अभी तक कोट लखपत सेंट्रल जेल के वसी सहन में रुकी हुई थी। सुबह उतरने के बाद गिनती मुकम्मल हो चुकी थी और कैदी मामूल के मुताबिक ग्राउंड में फैलने लगे थे। कोई खामोशी से साया ढूंढे कसरत कर रहा था, कोई सिर झुकाए चक्कर काट रहा था, जबकि दूर खड़े दो वार्डर हर हरकत पर कड़ी नजरें जमाए हुए थे। हलील सिकंदर आज गैर मामूली तौर पर बेचैन था। सारी रात उसने आंख न झपकी थी। वो जानता था जुनैद नूर खानाल आज इससे जवाब मांगेगा। हस्बे मामूल जुनैद आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ इसी बेंच तक आया और बैठ गया। इसने हलील की तरफ देखा भी नहीं था। सोच लिया, इसने सामने देखते हुए स्पॉट लबो लहजे में पूछा। हलील चंद लम्हे खामोश रहा, फिर गहरी सांस लेकर सामने तेज होती शदीद धूप देखने लगा। सोच तो पहले ही लिया था, अब इस सोच को अमली जामा पहनाना है। मैं भागना चाहता हूँ। मैं इंतकाम लिए बिना नहीं बैठ सकता। मेरी मदद करो दोस्त। जुनैद ने गर्दन हल्की सी मोड़ी। वो अपनी कोशिश किए सिर फिरे को सीधी राह दिखा चुका था, लेकिन हलील ने अपने समेत कई लोगों की तबाही को चुना था। जुनैद ने सर इस बात में हिलाया। आज रात हम फरार हो जाएंगे, जागते रहना। अब जाओ यहाँ से। हलील ने उसकी सर्द सरगोशी सुनी और वहां से गया तो जुनैद नूर खानाल ने गहरी सांस इस गर्म दहकती सुबह में खींची और आसमान की तरफ देखने लगा। वहीं दूसरी तरफ तुर्ज़े हवेली का मंजर था। वो खूबसूरत शानदार हवेली अपने वकार के साथ खड़ी मंजर भी शाहाना कर रही थी। आपके कफलिंग्स। मेरान रेडी हो रहा था जब मिशकात ने उसे शर्ट के साथ जचते कफलिंग्स खुद उठाकर पकड़ाए। वो गहरे मरून कलर के जोड़े में किसी गुलाब के फूल की तरह लग रही थी। मनाफ को इसने मिरान से पहले रेडी किया था, जो बेड पर बैठा अपने मजीद नए आए खिलौने फैलाकर फैसला ना कर पा रहा था कि आज किससे खेले। थैंक यू। मिरान ने कफलिंग्स लगाते एक नजर आईने में डालकर अपने ग्रेसफुल और बावकार सरापे को देखा तो मिशकात भी आईने में अक्स बनी उसकी बाजू से बाजू उलझाए साथ खड़ी हुई। मिरान को अब अपना आप मुकम्मल लगा।
ہم ساتھ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں نا میران؟ وہ ہلکے پھلکے میک اپ کے ساتھ بہت بٹری سے روز فلیور کی پرفیوم لگائے ویسے ہی میران کی سانسیں مشکل کر رہی تھی۔ اوپر سے اس کا ساتھ کھڑے ہو کر یہ رشک بھرا سوال تو میران کو بدحواس کر گیا۔ وہ کیا بتاتا، وہ اس کی موجودگی میں خود کو دیکھنا ناممکن جان رہا ہے۔ آپ رات جو میں نے بنا اجازت آپ کو، میرا مطلب ہے وہ اس کی طرف دیکھتا اپنا سوال ٹھیک سے پوچھ تک نہ سکا تو مشکات اس کے روبرو ہوئی۔ وہ جانتی تھی وہ اس کے سامنے ہوش کھو بیٹھتا ہے۔ مجھے اس بارے رات میں ہی بات کرنا پسند آئے گا، اگر آپ کو برا نہ لگے تو۔ وہ حیا سے چہرے پر چھلکائے شرارت آنکھوں میں بھرے بولی تو میران بھی مسکرایا۔ وہ بہت پیارا لگتا تھا مسکراتے۔ مشکات کا دل چاہتا اس پر جان بھی وار دے۔ رات باقی سوالات کے جواب دینے کے بعد مجھے پھر سے ہوش نہیں رہے گا یہ پوچھنے کا، اس لیے اگر آپ میری یہ مشکل حل کر دیتی تو مجھے کچھ ریلیف مل جاتا۔ مشکات میران، وہ اس کی آنکھوں کی دیوانی تھی۔ اتنی خوبصورت ہری آنکھیں جب وہ اس پر ڈالتا تو وہ ویسے ہی ہواؤں میں اڑنے لگتی۔ کان میں بتا سکتی ہوں؟ وہ ایک نظر پلٹ کر کھیلتے مناف کو دیکھتی بچوں کی طرح میران کی گردن کے پاس سر کی تو میران نے بھی مسکراہٹ ہونٹوں میں دباتے فوری اپنا کان ذرا جھک کر مشکات کے ہونٹوں کے قریب کیا۔ کان میں چیخ مار کر بھاگیے گا مت، وہ اس کے ڈر کر تمہید باندھنے پر اس کے کان کے پاس کھلکھلائی اور میران کو لگا اس کی پوری کائنات کھلکھلا اٹھی ہے، جگمگا اٹھی ہے۔ مجھے نیا سا احساس ملا پسندیدہ ہونے کا، تو یہ مجھے بہت پسند آیا۔ آپ کو ایسی ہر حد توڑنے کی اجازت ہے، کسی کو بتائیے گا مت، وہ کہہ کر فوری دور ہٹنے لگی جب میران نے اس کی کمر میں ہاتھ حائل کیے سے دور ہونے سے روک لیا۔ آپ کو بھی نہیں بتانا کیا؟ وہ اس کے شرمگی مسکراتے ہونٹوں کے پاس ہوئے رازداری سے بولا تو وہ آنکھیں چپکا کر سر ہلا گئی۔ او سمجھ گیا، تو پھر کمرے سے باہر نکلنے سے پہلے بھی یہ حد توڑنی روایت بناتے ہیں اور آنے کے بعد بھی۔ کیسا لگا میرا خیال؟ اس کی ایسی بے باک روایات نہیں مان سکتی تھی، پر باخدا انکار کرنے کا دل بھی نہ کیا۔ بہت وہ نزدیکی، وہ قربت، وہ پاگل کر دیتا والہانہ پن چاہتی تھی۔ اسے خواہش تھی وہ میران کے لیے ایسی ہی رہے، وہ اس لڑکی میں کسی قسم کی گرم جوشی کی کمی نہ پائے۔ یہ مشکات کے نزدیک میران کا حق تھا۔ میران، وہ میں کہہ رہی تھی کہ وہ اپنی بات مکمل کرنے کے بیچ ہی سانس سانس ورگلائی گئی۔ ہونٹوں کی دلاویز آمیزش اس کے خواص چھین گئی کہ وہ اسے مکمل اپنے بس میں کیے روبرو ہوا اور یوں توجہ سے بے خود ہو کر دیکھنے لگا جیسے اس کی ادھوری کی بات مکمل ہونے کا منتظر ہو۔ کیا کہہ رہی تھی آپ؟ وہ اس کی بے خودی کے آگے لب بستہ رہ گئی۔ کیا کہتی؟ شرم سے پلکیں جھکا گئی۔ چلے میں رات میں جاننا چاہوں گا آپ کا یہ کہا۔ ہمارا شیر کیا کر رہا ہے؟ اف، اتنے سارے پالے پالے کھلونے، مجھے دے دو تھوڑے مناف۔ وہ مشکات کو دھڑکتا چھوڑے خود اپنی چھوٹی سی جان کی طرف آیا جو میران کے بیٹھتے ہی اسے چھوٹی چھوٹی باتوں میں اپنی فارسی میں کچھ بتاتا اپنے کھلونوں کی ہسٹری بتا رہا تھا، جبکہ مشکات کچھ فاصلے پر کھڑی ان دونوں کو دیکھتی کبھی مسکراتی کبھی جذباتی ہو جاتی۔ دستک پر میران نے مناف سے توجہ ہٹائی۔ آ جائیے۔ میران کی اجازت ملتے ہی ملازم اندر آیا۔ یعقوب ترزے آ چکے ہیں میران آغا، وہ آپ کو نیچے بلا رہے ہیں۔ ملازم کی بات سنے میران نے سر اس بات میں ہلایا۔ ٹھیک ہے، ہم آ رہے ہیں۔ میران کے کہتے ہی وہ کمرے سے نکلا تو مشکات نے قریب آتے مناف کو اٹھایا۔ میران بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ نیچے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے۔ اب گلابی ہونا بند بھی کرتے ہیں مشکات۔ میران نے اس کے لیے کمرے کا دروازہ کھولا تو وہ شکوہ کنار نظر میران پر ڈالے اس سے بھی ہنسنے پر مجبور کر گئی۔ مشکات نے نیچے آتے ہی مناف کو اس کی آیا کے سپرد کیا اور خود وہ میران کے ساتھ ڈائننگ ہال میں انٹر ہوئی جہاں یعقوب ترزے، منہاج اور صفت کرسیوں پر براجمان تھے۔ عریض بھی اٹھ کر نیچے آ چکا تھا، وہ سو نہیں سکا تھا۔ خوش آمدید بابا سائیں۔ میران نے ان کی طرف دیکھتے اداسی کو ہر ممکنہ چھپایا لیکن وہ تکلیف میں تھے۔ سرگام کے زندہ ہونے کا سکھ ایک طرف، لیکن وہ کس اذیت سے گزرا یہ ان کا دل بوجھل کیے ہوئے تھا۔ جیتے رہو میرے بچوں۔ وہ یہاں آیا یا ابھی تک ریسٹ ہاؤس ہی ہے؟ میران نے مشکات کے لیے کرسی پیچھے کی، پھر خود بھی بابا کے ساتھ والی کرسی پر براجمان ہوا۔ ماحول میں ہلکی سی یاسیت و اداسی کھلی تھی، جبکہ منہاج جانتا تھا ابھی یہاں کیا ہونے والا ہے۔ ابھی تک وہی ہے بابا سائیں، لیکن آ جائے گا، میران نے ان کو سنجیدگی سے بتایا۔ اور آراز؟ یعقوب ترزے کی آنکھیں فطری اداسی سے اٹی تھیں۔ وہ اپنے گھر چلے گئے تھے، کہہ رہے تھے اکیلا رہنا چاہتا ہوں۔ قریب ہی کھڑے ملازم نے اطلاع دی تو سب کے چہروں پر اداسی کا ڈیرا آ لگا۔
यहाँ खुद को अजियत देने में कमी रह गई होगी कि अब वहां चला क्या। मिरान, उसने कैसा रद्द अमल दिया जरगाम के जिंदा होने की खबर पर? मैं बहुत परेशान हूँ। वो बाबा के खदशे समझता था और अफसोस में था कि उन्हें कैसे बताए। क्या राज का रद्द अमल तो सोच से भी बुरा आया है, जबकि सिर्फ को अभी अपने हिस्से की बात करना मुनासिब ना लगा। वैसे भी जो कुछ हुआ इस सबब वो लगभग ये मामला भूल चुकी थी, क्योंकि खुद मिनहाज को भी अब दूसरा सरप्राइज इन तोरसे वालों को मिलने का इंतजार किसी भी हिस्सा मिलने से ज्यादा था। तो इसने भी सिर्फ पर दोबारा जोर ना डाला। कई महंगी और बड़ी गाड़ी तुर्जे हवेली के गेट के बाहर रुककर हॉर्न देने लगी और गेट की सिक्योरिटी पर मामूर लोगों ने इसी लम्हे मिरान को कॉल मिलाई। हाँ कहो। सभी मिरान की जानिब मुतवज्जा हुए, जिसे जो कुछ बताया गया उसके बाद उसका चेहरा तारीख पढ़ना फितरी था। इस वक्त बस इसी मुसीबत की कमी बाकी थी। ठीक है, मैं बताता हूँ। मिरान ने कॉल होल्ड पर करते फोन कान से हटाकर बाबा साईं की तरफ देखा। नूरखानाल वाले आए हैं बाबा साईं, क्या उन्हें अंदर आने की इजाजत दी जाए? मिरान के इस्तफसार पर सभी के चेहरे अजीब सी तंगी और परेशानी से अटे, जबकि मिनहाज नूरखानाल के चेहरे पर सुरूर साफ देखा जा सकता था। हाँ, आने दो ने। वो हरामजादे जिसकी तलाश और जिस पर हक जमाने आए हैं, वही उनको मुंह तोड़ जवाब देगा कि आइंदा यहाँ का रुख करने से पहले 1000 बार सोचेंगे। जरगाम को कहो फौरन तौर हवेली पहुंचे। इन कमीनों की शक्लें ज्यादा देर तक नहीं देख सकूंगा। याकूब तौरज़े सर कड़ा कर उठे। मिरान ने तमाम अहले खाना की तरफ एक नज़र डाली और गेट की सिक्योरिटी वालों को इजाज़त देने के बाद ही जरगाम को कॉल की, जो उसने फौरी उठा ली थी। वो कुछ देर पहले ही जागा था। यहाँ पहुंचो जल्दी, जरगाम नूरखानाल वाले आए हैं, जल्दी। लाला की बात सुने जरगाम को शदीद गुस्सा आया। नूरखानाल वालों को उनकी औकात बताने का वक्त था, तभी वो अपने अंदर हिम्मत भर गया। जबकि मिरान खुद याकूब तुर्ज़े आरेज और उनके हमरा मिनहाज भी हवेली से बाहर निकले। जब मिरान के इशारे पर तुर्ज़े हवेली का मेन गेट खोलकर दो नूरखानाल वालों की गाड़ी को अंदर आने की इजाजत दी गई थी। गाड़ी हवेली की ताहद निगाह पहले बसी पोर्च में रुकी तो नूरखानाल वालों के गार्ड्स ने बाहर निकलकर खुद उनके करता धरता के लिए दरवाजा खोला। अजमल नूर खानाल के साथ ही दूसरी तरफ से बाहर निकलती माहम नूर खानाल, जबकि उनके खमरा अजमल की बीवी जुलेहा नूर खानाल भी थी। वो लोग गर्दनें अकड़ाए ठीक तोरज़े वालों के सामने आकर रुके थे। अभी शहबाज और मिनहाज को सामने आने की अजमल नूर खानाल ने इजाजत नहीं दी थी। एक गाड़ी अजमल के गार्ड्स की थी। खुश आमदीद नहीं करोगे प्यारे याकूब? अजमल के मुस्कुराते तंजिया अंदाज पर याकूब तुर्ज़े की आंखों में नफरत हलकोरी। खुश आमदीद उनका किया जाता है जो काबिल इज्जत और काबिल एहतराम हो। अजमल नूर खानाल, अपनी बेटी और बीवी के साथ आने का ये मतलब नहीं कि तुम किसी लायक हो गए हो। यहाँ आने का मकसद बताओ। क्या तुम्हारे शिकारी कुत्तों ने मेरे बेटे की भूख सूंघ ली? याकूब तुर्ज़े की हकारत दीदनी थी। अजमल खुलकर हंसा। माहम और जुलेहा ने भी उसकी कमीनगी भरी मुस्कुराहट में भरपूर साथ दिया। तुम्हारा बेटा? हाँ हाँ, तुम्हारे 3 ऑलरेडी बेटे हैं। ये नाइंसाफी तुम्हें जेब नहीं देती। वो मेरा बेटा है। मेरी बेटी ने सिर्फ उसके नाम से मोहब्बत की है, उसका बरसों इंतजार किया है। हमारा बेटा, हमारे खानदान का वो वारिस हमारे सुपुर्द करो, सारी लड़ाइयाँ खत्म हो जाएंगी। तुमने पहले ही सारी उम्र उसे हमसे छुपा कर रखने की बहुत कीमत चुकाई। सारे जुल्म थम जाएंगे, सारी दुश्मनियाँ खत्म हो जाएंगी। हालदा बीबी के जुर्म के बदले हमें हमारा यान नूर खानाल चाहिए। याकूब तुर्ज़े उसी की तरह तंजिया मुस्कुराकर ठीक इस्सफाक अजमल नूर खान के सामने तने। इसे तुम लोग चाहिए हो या नहीं, उससे भी पूछ लो, आ रहा है, देखते हैं उसकी मर्जी क्या है। वो तुम लोगों पर थूकना भी पसंद नहीं करता। तुम लोगों का हिस्सा बनना कैसे गवारा कर सकता है? लेकिन जी लो तुम लोग खुशफहमी में कुछ देर मजीद। अब तुम लोग चल कर आए हो तो हम दुश्मनों को भी इज्जत से बिठाकर खाना पिलाना नहीं भूलते। क्या याद करो कि किन नस्ली दुश्मनों से बाला पड़ा था तुम लोगों का। अजमल की आंखों में तैश उमटा। मैं तुम्हारे दस्तरखान पर बैठने नहीं आया, अपना हक लेने आया हूँ। अजमल के घराने पर याकूब हंसे। हक जिस जुनैद के बच्चे को मारने के लिए तुमने कुत्ते छोड़ रखे थे,
وہی اب تمہارا حق ہو گیا اجمل نور خانال، صرف اس لیے کہ تمہاری اپنی اولاد اس سے محبت کر بیٹھی ہے۔ نہ کرتی تو تم اسے پھر بھی لینے آتے، لیکن اسے ناکردہ گناہ کی سزا سنانے۔ یعقوب ترزئی کا سچ ان نور خانالوں کو کاٹ کھا گیا۔ الفاظ سوچ کر استعمال کرو، اگر میں چاہوں تو اس حویلی کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں۔ اجمل کی جرأت پر میران آریز اور یعقوب ترزئی کی آنکھوں میں مزید اشتعال امڈا، جبکہ منہاج بس یہ سب انجوائے کر رہا تھا۔ شیر کی کھال میں گیدڑ مزے لے رہا تھا۔ اور اگر میں چاہوں، یعقوب ترزئی نے ایک قدم آگے بڑھ کر اس وحشی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں، تو تم یہاں سے زندہ بھی واپس نہ جا سکو گے اجمل نور خانال۔ دونوں کے محافظ غیر محسوس انداز میں چوکس ہو گئے، انگلیاں ہتھیاروں کے قریب جا ٹھہری، مگر کسی نے پہل نہ کی۔ پھر اجمل پاگلوں کی طرح ہنس دیا۔ جسم یعقوب ترزئی نے چاروں ناچار محافظوں کو اشارہ کیے، ناپسند مہمانوں کو مہمان خانے کی جانب لے کر جانے کا اشارہ کیا۔ ان کے جاتے ہی ان لوگوں کو بس اب زرگام کا انتظار تھا۔ سجاد سے مہرماں نے زرگام کی طبیعت پوچھی تھی، لیکن اس کی رات کی حالت کا سنے وہ خود کو روک نہ سکی۔ جب زرگام کے ریسٹ ہاؤس پہنچی تو سجاد نے اسے یہی بتایا کہ وہ کمرے میں ہے، مگر جب وہ کمرے میں پہنچی تو وہاں وہ نہیں تھا۔ البتہ اٹیچ واش روم میں شاور سے گرتا پانی ضرور آواز پیدا کر رہا تھا۔ گرم پانی سے نہا رہے ہو نا؟ وہ دروازے کے پاس آئے، نرمی سے پکاری تو شاور لیتے جناب تمام تر برے موڈ کے مسکرا دیے۔ وہ سبز رنگ کی کرتی اور میچنگ گرے تنگ ٹراؤزر پہنے ہوئے تھی۔ کرتی پر گرے کڑھائی تھی، جبکہ بال اس نے کھل رکھے تھے۔ پیروں میں فلیٹ چپل تھی اور ایک پیر میں بنا کھنکتی پائل۔ وہ بہت پیاری تھی۔ ایک کندھے پر دوپٹہ بھی ڈال رکھا تھا۔ نہیں ٹھنڈا یخ، مجھے ٹاول دے دینا ذرا، 2 منٹ تک باہر ہی بھول آیا ہوں۔ مہربان نے سخت پریشانی سے پلٹ کر جاتے بیڈ سے بڑا سا ٹاول جھکتے اٹھایا اور واپس دروازے تک آئی۔ تم بخار میں ٹھنڈے پانی سے کیوں نہا رہے ہو بد دماغ؟ ایسے تو جسم مزید حرارت چھوڑے گا۔ کیا کروں میں تمہارا زرگام؟ دروازے سے لگی ٹاول پکڑ کر کھڑی وہ اس پر اپنی ڈاکٹری کا روب جاڑ رہی تھی، جو ٹھنڈے پانی سے ہر موسم میں نہانا تھراپی مانتا تھا۔ میں ایسے سویا جاگا نہیں رہ سکتا، مجھے بہت سے امور نبھانے ہیں۔ بستر پکڑ کر سونے والی عیاشی نہیں ہے میرے پاس۔ میرے منحوس خاندان کو میرے بارے علم ہو چکا ہے۔ وہ ترزئی حویلی پہنچ آئے ہیں میری بارات لینے۔ شاور تلے کھڑا ہو کر وہ بڑبڑایا، تبھی وہ جو دروازے سے لگی کھڑی تھی آگ بگولا ہوتی اسے کھول کر اندر داخل ہوئی۔ اس کے تو آگ تلووں لگ کر سر پر بجھی، پر جو کر بیٹھی وہ زیادہ بڑا دچکا تھا۔ اس سے میں اندھا دھند اندر گھستے ہوئے اسے یہ خیال ہی نہ رہا کہ زرگام بھی شاور کے نیچے کھڑا نہا رہا ہے۔ جیسے ہی نظر اس پر پڑی، اس کے قدم وہی منجمد ہو گئے۔ اسے اس طرح دیکھ کر مہرماں کی اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے رہ گئی۔ وہ اپنے ہینڈسم گنڈے کو ایسے بھی دیکھے گی، کبھی خواب و خیال میں بھی نہ سوچا تھا۔ زرگام کے پاس بیچارہ اس کا ہاتھ ہی تھا جو اس کا بروقت پردہ بنا۔ یا میرے خدا! یہ الفاظ مہرماں کے لبوں سے بے اختیار نکلے۔ اس کا سارا غصہ ایک ہی پل میں ہوا ہو گیا۔ چہرہ کانوں تک سرخ پڑ گیا اور وہ گھبرا کر ہٹنے لگی، مگر جلد بازی میں اس کا پاؤں پھسلتے پھسلتے بچا۔ ادھر زرگام بھی یکدم بوکھلا گیا۔ زندگی میں شاید پہلی مرتبہ اس کے چہرے پر ایسی صاف گھبراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ چند لمحوں کے لیے دونوں کی نظریں ایک دوسرے سے ٹکرائیں۔ اس سے پہلے مہرماں کے ہاتھ سے ٹاول سلپ ہو کر گرتا، اس کی اپنے چہرے تک ٹھہری نظروں کو دیکھے گیلے فرش پر احتیاط سے چلتا اس پتھرائی لڑکی کے قریب آیا اور محترمہ کے ہاتھ سے گرتا ٹاول ہاتھ میں سنبھال کر پکڑتے اپنے گیلے بدن سے ہی فوری لپیٹ لیا۔ تم ایسے اندر کیسے آ سکتی ہو مہرماں؟ وہ اب تک سانس روکے سے دیکھ رہی تھی، جس کے سر کے بھیگے بالوں سے پانی کی بوندیں ٹپک کر اس کے چہرے، پھر اس کی گردن اور سینے تک بہ رہی تھی، اور جسم پر کہیں کہیں جھاگ بھی تھی۔ زرگام کو اس سے سوال کرتے شدید والا کچھ کچھ ہوا۔ میں نے کچھ نہیں دیکھا، سچ میں، وہ میں غصے میں تھی۔ مہرماں کے ہاتھ پیر ایسے سن تھے جسے وہ حرکت کرنے کی اہلیت ہی کھو چکی ہو۔ زرگام کی آنکھیں اور چہرہ بحفیظ سے شرارت کے زیر اثر تھے۔ اندازہ ہے تمہارے غصے کا؟ زرگام نے کھنکار کر نظریں دوسری طرف کرتے شاور بند کیا، جیسے خود بھی اس غیر متوقع صورتحال سے سنبھلنے کی کوشش کر رہا ہو، پر پتہ نہیں کہ اسے مہرماں کی بات پر یقین آیا کہ اس نے کچھ نہیں دیکھا۔ اس کی حالت کچھ نہ دیکھنے والوں سے تو کہیں سے نہ تھی۔ اس کا پورا چہرہ دھواں چھوڑ رہا تھا، مانا وہ ڈسٹی کمپلیکشن کے ساتھ اوور ہاٹ اور ہینڈسم آدمی تھا۔ اس کا کثرتی پہاڑ وجود اس کی بیوی کی نظروں کا محبوب نظارہ تھا، لیکن مہرماں کی جان لبوں پر جو آئی تھی وہ زیادہ جان لیوا لمحہ تھا۔
تو تم نہا لو پھر باہر آؤ، ہمیں بات کرنی ہے، مجھے اس طرح آنے پر معاف کر دینا پلیز۔ اس کی گہری پرتپش نظروں کو سہنے کی تاب نہ رکھے وہ جلدی سے نظریں چراتی بولی اور جانے لگی جب زرگام نے اس کی بازو اپنے گیلے اور ٹھنڈے ہاتھ میں لے کر اسے اپنی طرف واپس گھسیٹا۔ دونوں کی آنکھیں ایک دوسرے سے آ ملی تو گدگداتے ہوئے لمحے نے ان کی سانسیں بھاری کی۔ معافی نہیں بنتی، سزا بنتی ہے، آفٹر آل تم نے بہت بڑا جرم جو کیا ہے۔ زرگام نے اس کے شانے پر گرے بال پکڑ کر ہٹاتے مہرما کا چہرہ جبڑے سے پکڑتے ذرا ترچھا کیا اور جھک کر اس کی گردن کی جلد چومی، پھر شارک لبوں سے چھک کر ہونٹوں کا بھرا لمس بخشا۔ وہ لرز کر آنکھیں میچ کر اس کے سینے کے مزید قریب سے کھسک آئی۔ وہ اس کی گردن کی جلد نرمی سے جان لیوا احساس بخش کر چومتا اس کے چہرے کی جانب آیا تو وہ اسے اپنے چہرے کے قریب دیکھ کر اپنی آنکھیں آہستگی سے کھول گئی۔ وہ سرتا پیر دھڑکن بنی زرگام کی آنکھوں میں وارفتگی گھسیٹ لائی۔ تو تمہیں مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ کیا تمہارے اس نور خانہ خاندان میں کوئی لڑکی بھی ہے زرگام؟ اس کی اس گھبراہٹ کے باوجود جلن میں ہونے کو بھانپ کر ہنسا۔ تمہیں اس وقت بھی جلنے کی پڑی ہے؟ یہ ہمارا کافی خوبصورت مومنٹ ہے، اسے ضائع مت کرو۔ تمہاری ہر آتی جاتی سانس اس کی گواہی دیتی ہے کہ میں صرف تمہارا ہوں۔ کوئی لڑکی ہو بھی تو کیا میں دیکھ بھی پاؤں گا اسے؟ میری بیوی، میری محبوبہ اور میرا یہ جنون مجھے کسی اور کی طرف دیکھنے لائق بھی نہیں چھوڑتا۔ وہ اس کی سانسوں میں سانس بھرتا جسے صرف اس کے زرگام میں بدلا تو وہ سارے ڈر چھوڑ کر مسکرائی۔ وہ اسے جس چیز کا یقین دلا رہا تھا مہرما نے کر لیا۔ اگر کسی اور نے بھی تمہاری طرف دیکھا تو آنکھیں نکال دوں گی اس کی۔ میں تمہیں اتنا بھی نہیں بانٹ سکتی کہ کوئی دوسری عورت تمہیں دیکھے بھی۔ سن لیا نا؟ وہ اس کی گردن میں بازو پروتی اس کے سینے سے جا لگی جسے دونوں کے جسموں کی حرارت ایک ہو گئی ہو۔ وہ ویسے بھی بہت ہاٹ آدمی تھا، تپش تو ان کے بیچ کے جنون کی بھی شدید تھی۔ سن لیا، تم میرا کل سکون ہو۔ اب بتاؤ، کیا واقعی نہیں دیکھا تم نے مجھے؟ اس کی گلے لگی مسرور تھی لیکن زرگام نے جب اس کی گردن کندھا اور رخسار دیوانگی سے چوم کر پوچھا تو وہ جھٹکے سے روبرو ہوئی، پھر فوراً اس سے دور ہوئی۔ نہیں، بالکل بھی نہیں، بے فکر ہو، تم نے پردہ کر لیا تھا نا دونوں بڑے بڑے ہاتھوں سے۔ میں باہر انتظار کر رہی ہوں، جلدی آؤ۔ وہ گھبراہٹ چھپاتی، ذرا سا کانپتی، فطری کیفیت کا شکار اس سے نظریں چراتی جسے واش روم سے نکل کر بھاگی زرگام کے ہونٹوں پر خود روسی مسکراہٹ منظروں کو مدہوش کر گئی۔ وہ کمرے میں آتی اپنے دل پر ایک ہاتھ رکھے ڈریسنگ مرر کے سامنے رکی تو مہرما کا پورا چہرہ سرخ رنگ میں گھلا دکھائی دیا۔ وہ گردن تک پسینے میں ڈوبی تھی، اس نے اپنی ہتھیلیوں کو دیکھا، وہ بھی نم تھی۔ کمرے کی فضا کے سرد پن کے باوجود وہ یوں اس حال میں تھی کہ خود سے شرمانے لگی۔ یا اللہ، یہ کیا کر دیا میں نے؟ اف، پلیز مہرما اپنے چہرے کی رنگ چھپاؤ ورنہ وہ سچ چگلوا لے گا اور میں شرم سے مر جاؤں گی۔ وہ اپنے چہرے پر ہاتھ رکھ کر دباتی پھر انہی ہاتھوں سے خود کو ہوا دینے لگی۔ کمرے میں کچھ دیر ٹہل کر جسے اپنے دماغ کو جگہ پر لانے کی کوشش کی لیکن ابھی کامیابی نہ ملی تھی کہ وہ بلیک پینٹ کے ہمراہ شرٹ لیس ہی ٹاول سے بال رگڑتا کمرے میں آیا تو مہرما کو اب تک گلاب رخساریں سجا کر کھڑا دیکھے شرارت سے مسکرایا۔ مجھے بتاؤ نا، وہ لوگ کیوں آئے ہیں طرز حویلی؟ کیا وہ تمہیں لے جائیں گے زرگام؟ اس سے پہلے وہ کچھ اگلواتا مہرما بےقرار سے اس کی جانب بڑھی۔ زرگام نے اسے پاس آتا دیکھے بازو اس کی اطراف ہے ساری۔ اتنی ان خبیثوں کی جرت، بس اپنا حق جمانے آئے ہیں، کھوکھلا حق۔ تم بے فکر ہو، جو بھی ہوگا میں تمہیں کال کر کے بتاؤں گا۔ میں نکل رہا ہوں، تم بھی شاہ حویلی واپس جاؤ اور پرسکون رہنا، میں صرف تمہارا ہوں۔ زرگام نے اس کی رخسار محبت سے چومی پر وہ دگنی بے قرار ہوئی۔ وہ اسے آزاد کے شرٹ نکالنے کبرڈ کی طرف بڑھا تو وہ بھی سائے سی پیچھے ہی لپکی۔ وہ ڈارک ترین گرے شرٹ نکال کر پہنتا مڑا تو ایک بار پھر مہرما سے سامنا ہوا جو اس کے ہاتھوں سے اس کی شرٹ کے کنارے لے کر خود بٹن بند کرنے لگی۔ زرگام کے لبوں پر خمار آلود مسکراہٹ آئی۔ تم اپنا خیال رکھنا، طبیعت خراب ہو گئی تو یہ بھی مجھے بتانا۔ وہ اس کی شرٹ کے بٹن لگاتی اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ زرگام نے اسے بازوؤں میں بھرا سینے سے جوڑا تو وہ جان سی آنکھوں میں بسائے اسے دیکھنے لگی۔ تم نہیں بتاؤ گے پھر؟ آخری فیصلہ ہے تمہارا؟ زرگام کی آنکھوں میں اترے خمار کو دیکھ کر مہرما کا دل گھٹنے لگا اور ستم وہ ہل بھی نہ سکتی تھی۔ کیا بتانا ہے میں نے؟ وہ بولتے ہوئے نظریں چراتی ہکلائی تو زرگام نے اس کے چہرے پر جھک کر نشاط پرور لمس سے اپنی اور مہرما کی سانسیں بھگو کر یکجا کیں جیسے دل ایک تھے، سینے ہم آہنگ دے، ہونٹوں کی خوشبو بھی کھل مل گئی۔ کچھ نہیں،
وہ مسکراتا ہوا اسے آزاد کے دور ہوا تو مہربان نے فوری چہرہ دوسری طرف کرتے اپنے اتھل پتھل ہوتے دل پر ہاتھ رکھا۔ یہ آدمی نت نئے طریقوں سے اس کی جان لینا بخوبی جانتا تھا۔ اس کے بعد جب روانہ ہوا تب مہرما کو کچھ سانس لینے کا سکون ملا، لیکن یامین شاہ کی کال پر اس سے بھی عجلت میں واپس شاہ حویلی نکلنا پڑا، کیونکہ رضوان شاہ کو آخر کار ہوش آ گیا تھا۔ وہ 2 کلاسز لینے کے بعد کوریڈور عبور کرتی لائبریری کی طرف جا رہی تھی جب لوشے کو واش رومز کے باہر سے کسی نے زبردستی اندر کھینچا تھا۔ لوشے کو سنبھلنے کا موقع دیے بنا وہ 2 لڑکیوں نے اسے اندر کھینچ کر دروازہ بند کیا۔ آلوش کو انہیں پہچاننے میں لمحہ نہ لگا۔ تمہارے ہسبینڈ نے ہمیں باتیں سنائی، بہت پاک باز ہے نا اس کی بیوی، آج تمہیں باحیا لڑکی ہم بھی ثابت کرتے ہیں۔ اسے کس کر پکڑو میری جان، یہ نازک کلی ہلنے نہ پائے۔ لوشے نے غصے سے ان دونوں کو دیکھ کر اپنے آپ کو چھڑوانے کی کوشش کی، پر جس لڑکی نے اسے دبوچا تھا وہ لوشے کے مقابلے میں بہت سخت جان تھی۔ ان دونوں کی آنکھوں میں پھیلا زہر، نفرت اور حقارت لوشے کے پیروں سے جان سرکانے کو کافی تھا۔ جبکہ فون بجنے پر وہ جو نیند کی گولی لے کر اپنے گھر آ کر سویا تھا، کسمسا کر جاگا تو سائڈ ٹیبل پر رکھا فون رنگ کر رہا تھا۔ آراز نے تکیے سے منہ نکال کر کوفت سے فون کو دیکھا، پھر ہاتھ بڑھا کر وہاں ان نون نمبر سے آتی کال دیکھتے پک کی اور کروٹ بدل کر لیٹا۔ آپ آراز طرز بات کر رہے ہیں؟ دوسری طرف پرنسپل آفس میں بیٹھی خاتون نے استفسار کیا، جس سبب آراز کی رہی سے ہی نیند بھی اڑی۔ جی آپ کون ہیں؟ وہ انہیں پہچاننے سے قاصر تھا۔ میں پرنسپل بول رہی ہوں، آپ آلوش کے کالج آ جائیں، یہاں کچھ لڑکیوں نے اسے ہراس کرنے کی کوشش کی ہے اور بہت زیادہ ڈر جانے اور گھبرا جانے کی وجہ سے وہ خود کو واش روم میں قید کر چکی ہے اور اس دروازے کی ایکسٹرا چابی بھی نہیں ہے۔ پرنسپل صاحبہ کے لہجے میں ندامت تھی، جبکہ غصہ سامنے کھڑی 2 لڑکیوں کے لیے تھا جو پکڑے جانے پر خوف زدہ تھی۔ یہ سنتے ہی وہ اٹھ بیٹھا۔ ان لڑکیوں کو اپنے آفس میں روک کر رکھے، ان کا انجام میں خود طے کروں گا۔ ابھی پہنچ رہا ہوں، اگر میری بیوی کو کچھ ہوا میں آپ کے کالج کو آگ لگا کر رکھ دوں گا، سمجھ گئی آپ میڈم؟ وہ حقارت و تنفر سے کرایا اور اس جانب وہ خاتون بھی افسردہ نظر آئیں۔ آراز نے کال بند کی اور عجلت میں بستر سے نکلا۔ 10 منٹ میں وہ بلیک پینٹ اور بلیک ہی شرٹ بے ترتیب ہی خلیے میں نکلا، شوز پہنے اور میٹر سے جھک کر موبائل اور سائڈ ڈرا سے گاڑی کی چابی لیے وہ کمرے سے نکل گیا۔ اس نے اپنے گھر سے کالج تک کا راستہ آدھے منٹس میں طے کیا تھا۔ وہ سیدھا پرنسپل آفس میں ہی پہنچا، جہاں اسے آتا دیکھ کر وہ فرحت صاحبہ اپنی نشست سے اٹھی۔ آراز نے انہیں غصے سے دیکھنے کے بعد ان 2 لڑکیوں کو روح فنا کرتی نگاہوں سے دیکھا جنہیں کل ہی آراز نے بے عزت کیا تھا۔ تم دونوں کا حساب بعد میں لیتا ہوں، یہ ہلنی نہیں چاہیے یہاں سے۔ وہ پرنسپل صاحبہ کو سختی سے ہدایت کرتا دوسرے سٹاف کے ساتھ باہر نکلا تو ان دونوں لڑکیوں نے بہت رحم کی التجا کی، لیکن پرنسپل صاحبہ ان دونوں کو خود بھی ان کو بہت برا ڈانٹ گئی۔ لوشے سنگھ کے پاس نیچے زمین پر بیٹھی گھٹنوں میں سر دیے ہچکیاں بھرے رو رہی تھی۔ جب اس بار دستک کے ساتھ اسے آراز کی آواز آئی تو اس نے سر اٹھا کر بند دروازے کو سرخ بھیگی آنکھوں سے دیکھا۔ آلوش، یہ میں ہوں آراز، اوپن دا ڈور پرنسس۔ آراز نے بہت آہستہ آواز میں سے پکارا۔ اس کی آواز سنتے ہی وہ گرتی پڑتی اٹھی۔ اس نے دروازے کا لاک کانپتے ہاتھوں سے کھولا۔ دروازہ کھلتے ہی آراز نے اس ڈری سہمی کپکپاتی آلوش کو دیکھتے ہی آگے بڑھ کر اسے اپنے گلے لگا لیا۔ ان بدبخت لڑکیوں نے اس کے سارے یونیفارم پر انک گرائی تھی۔ اس کے ماتھے پر بہت سخت سیاہی والے مارکر سے بے حیا بھی لکھا تھا۔ اس کے بالوں کو کھول کر بری طرح اس میں کچی پینسل چھیل کر اس کا کچرا بھی پھنسایا تھا۔ وہ اس کے سینے لگی سر سے پیر کانپتی ہوئی ہچکیاں بھرے رو رہی تھی۔ آراز کا دل پھٹ رہا تھا، وہ اسے ایسا روتا دیکھ کر مر رہا تھا۔ رونا بند کرو، ادھر دیکھو میری طرف۔ کچھ دیر میں جب وہ سسکنا بند ہوئی تو آراز نے اسے پکڑ کر اپنے روبرو کیا۔ اس کے بالوں سے چن چن کر وہ کچی پینسل کا کچرا نکالتے اس شخص کی آنکھیں بھی غصے سے سرخ ہوئی۔ بس نہ چلا، ان لڑکیوں کو زندہ زمین میں گاڑ دے۔ وہ اس کے ماتھے کو چومتا ہوا اسے دوبارہ اپنے سینے لگا گیا۔ خدا غارت کرے ان لڑکیوں کو، تم نے یہ سب کیسے کرنے دیا انہیں خود کے ساتھ؟ یہ میرے ہاتھوں مریں گی، کیسے ہمت کی میری بیوی کو اس طرح ٹارچر کر دینے کی؟ رونا بند کرو، میں آ گیا ہوں۔ اس کے سینے لگی بہت زیادہ ڈری اور سہمی تھی۔ سٹاف کے 2-3 لوگ بھی انہیں دیکھتے شدید افسردہ تھے۔ آلوش بہت زیادہ ڈر گئی تھی۔ انہوں نے میرے ہاتھ باندھ دیے تھے، منہ بھی بند کر دیا تھا۔ میں نے بہت مزاحمت کی لیکن
वो बताते बताते रो पड़ी तो आरास ने उसे अपने सीने लगाया। वो मुड़कर स्टाफ पर एक कहरनाक निगाह डाल गया जो पहले ही बहुत शर्मिंदा थे। बस सब ठीक है, कुछ भी नहीं हुआ, आ जाओ। वो इसे इस वॉशरूम से निकाल कर बाहर ले गया। पार्किंग तक पहुंचकर इसने लुच्चे के लिए कार डोर ओपन किया, इसे बिठाया। तुम गाड़ी में बैठो, मैं आता हूँ, वो कहकर जाने लगा जब वो उसका बाजू थाम गई। मत जाए, छोड़ दे आरास। वो अपनी बाजू रसान से उसके हाथ से छुड़वाता उसकी हसरत भरी आंखें नजरअंदाज किए डोर बंद किए वापस कॉलेज की बिल्डिंग की तरफ गया। प्रिंसिपल साहिबा अब तक शर्मिंदा सी बैठी थी। अब वो दोनों लड़कियां भी आंसू बहा रही थी। आरास को ऑफिस में आता देखे प्रिंसिपल साहिबा दोबारा अपनी जगह से उठी। आरास ने इन दोनों लड़कियों की तरफ देखा जो सहम कर पीछे कदम उठा गई। उसके माथे पर बेहया लिखने की जरूरत कहाँ से आई तुम दोनों में? क्या तुम दोनों को माँ बाप ने तमीज नहीं सिखाई? उसके साथ ऐसा करने की इजाजत किसने दी तुम दोनों को? क्या बकवास कर रहा हूँ, जवाब दो मुझे। वो चीख कर ही इन सहमी लड़कियों के वजूद से जान खींच गया था जो हिचकियां भरकर रो रही थी। प्रिंसिपल साहिबा भी आगे आई ताकि आरास का गुस्सा शांत करवा सके। वो बस गुस्से में कर दिया, प्लीज हमें माफ कर दे। मुझे नहीं पता था वो इतना डर जाएगी। ऐसा लग रहा था वो पहले से ही अपसेट थी। प्लीज माफ कर दे, आइंदा कभी किसी के साथ हम ऐसा नहीं करेंगे। दोनों ही शदीद डरी थीं, पर एक ने बोलने की हिम्मत की तो आरास ने अपना हाथ आगे किया। जिस मार्कर से तुमने उसके चेहरे को खराब किया, दे दो मुझे जल्दी। वो उनकी किसी माजरत को ना सुने धाड़ा तो इस लड़की ने फौरन डर कर अपनी पॉकेट से वो मार्कर निकालकर आरास की तरफ बढ़ाया, जिसे उसने झपट कर प्रिंसिपल साहिबा की तरफ बढ़ाया। इनके माथे पर भी इसी तरह बेशर्म लिखे, मैडम। आरास ने सीधा सबा हुक्म दिया था। प्रिंसिपल भी एक पल शर्मशुदा रह गई, जबकि वो दोनों लड़कियां भी जानती थी ये मार्कर कितना सख्त है। मगर मिस्टर आरास, प्रिंसिपल साहिबा ने मिनमिनाने की कोशिश की तो आरास के जबड़े तने। मैंने कहा इनके माथों पर भी बेशर्म लिखें, वरना आपके इस कॉलेज की बुनियादें हिलाकर रख दूंगा। जिस जगह मेरी बीवी की बेइज्जती हो वो जगह कितनी ही काबिले ताजीम क्यों ना हो, मेरे लिए बेवकत है। हरी अप मैडम। आरास ऐसे टलने वाला ना था, तभी प्रिंसिपल साहिबा को चारों नाचार इन दोनों लड़कियों के माथे पर भी बेशर्म लिखना पड़ा। जबकि हानत और शर्मिंदगी से अब जब इन लड़कियों के चेहरे उतरे तब आरास को कुछ सुकून मिला। मुझे ये दोनों लड़कियां इस कॉलेज में नजर ना आए मैडम, वरना मैं अपनी बीवी को किसी और कॉलेज में तो एडमिशन दिलवा दूंगा, लेकिन आपके कॉलेज की साख ऐसी बर्बाद करूंगा कि आप लोग पछताएंगे। अब ये फैसला आप करेंगी कि दो तालिब इल्म से महरूमी ज्यादा बेहतर है ये सबसे। मेरा नंबर आपके पास है, नहीं कॉलेज से आउट करते ही मुझे इन्फॉर्म कर दीजिएगा। आलूशब तभी आएगी कॉलेज। वो लड़कियों के बहते आंसू हकारत से देखे वो प्रिंसिपल साहिबा की तरफ मुड़ा, इन्हें धमकी दी और अपनी बात साफ और सीधे लफ्जों में कहता ही वहां से चला गया। जबकि उसके जाने के बाद पीछे वही हालत थी जैसे यहाँ कोई तूफान गुजर गया हो। वो बाहर आते हुए कॉलेज की कैंटीन से ही मेकअप रिमूवर वाइप्स और एक पानी की बोतल खरीद कर निकला। गाड़ी की तरफ आते उसने कार डोर ओपन करते वाइप्स डैशबोर्ड की जानिब रखते बैठकर वो पानी की बोतल आलूश की तरफ बढ़ाई, जिसने उसके हाथ से कांपते हाथ को बढ़ाकर बोतल ली। कुछ देर तक कॉलेज पे उन लोशे का बैग और चादर भी ले आया, जिसे लिए आरास ने बैक सीट की जानिब रखा, जबकि खुद वो उसे देखने लगा जो पानी पी रही थी, फिर भी उसके आंसू बहते जा रहे थे। बस करो, यहाँ हो मेरे पास। इससे बोतल लिए वो बाजू फैलाकर उसे अपने सीने लगा गया जो अब तक खिचकियां भरे रोए जा रही थी। कोई तुम्हारे साथ ऐसा करने की हिम्मत कैसे कर सकता है? तुमने उन्हें लाते और ठुड्डे क्यों नहीं मारे, धक्का क्यों नहीं दिया? कहाँ छोड़ आई तुम अपनी हिम्मत और ताकत? वो उसके हिसार को झटक गई जैसे बहुत नाराज हो। आपने जब दरवाजा बंद किया बस वहीं छूट गई सारी हिम्मत, सारी जुर्रत। उसे अजियत से मुंह फेरे देखकर परेशान हुआ कि वो अभी इस वक्त तो ऐसा ना कहती। आरास ने होल्डर में पानी की बोतल लगाते सीट बेल्ट फिक्स किया और गाड़ी स्टार्ट की क्योंकि वो बहुत बुरी तरह रोने लग गई थी। रो मत, इनको यहाँ तो दूर किसी भी कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलने दूंगा। वो गाड़ी खाली रोड पर रोकता सीट बेल्ट खोले डैशबोर्ड की जानिब रखे वेट मेकअप वाइप्स को खोलते आरास ने इसमें से नम टिश्यू जिनमें कोई बटर फेस ऑयल मौजूद था निकाल कर रो रो कर हिचकियां भरती आलूश की तरफ झुकाव देकर उसके माथे से जोड़ना चाहा, जो अपने हाथ से उसके हाथ को खुद से दूर कर गई। ये इससे नहीं मिटेगा, परमानेंट मार्कर थे, रगड़ना पड़ेगा।
वो रोती हुई मिनमिनाई तो आरास ने उसका मुंह जबड़े से दबोच कर अपनी तरफ किए। उसके माथे पर लिखे बेहया के लफ्ज को देखकर अपने गजब को जैसे पिया, उसकी दहशत आलोश को रोना रोकने पर मजबूर कर गई। रगड़ने दो मुझे, वैसे भी काफी तकलीफ तो पा ही चुकी हो इस वहशी दुनिया से। वो इस वाइब को नरमी से उसके माथे पर फेरने लगा, पर वो मारकर बहुत पक्के थे। लुशिया ने उसकी आंखों में देखकर भीगी सांस ली। नहीं पाई, ये आपकी गलत फहमी है। इधर दे, कोई मोम की गुड़ियां हो जो पिघल जाऊंगी। तकलीफ देनी नहीं आती तो बेकार की कोशिश भी बंद करे। वैसे वाइब छीन कर जिस तरह सामने का मिरर ओपन किया अपना माथा रगड़ गई। जरूरत तो उसे आंसू रगड़ने की थी। मैं उनके हाथ नहीं तोड़ सका मनहूस औरतें। आराज को कुछ गुस्सा इन लड़कियों पर आया, जबकि ज्यादा आलूश पर, जिसने अपना माथा रगड़कर सुर्ख कर लिया था। मिट गया है। वैसे वो वाइब थमाती अपने आंसू पूंझे से देखने लगी, जिसने वो वाइब डैशबोर्ड की तरफ रखा। ये क्या हालत की है माथे की? वो उसको गुस्से से देखते बोला तो वो अजियत से मुस्कुराई। जैसी हालत मेरे दिल की है वही अनकरीब आप भी मेरी सर से पैर होती देखेंगे। वो उसकी ऐसी बकबक पर उसकी तरफ सर्द नजरों से घूरा। बकवास करने की कोई जरूरत नहीं। वो उसकी डांट पर आंखें फिर भिगो बैठी। ठीक है, नहीं करती। मुझे भाई के रेस्ट हाउस ड्रॉप करते हैं, सुबह तक नजर नहीं आऊंगी आपको। वो से मुंह फेर कर बोलती गहरे गहरे सांस भरने लगी। मैं भी तुम्हें नजर नहीं आऊंगा, वहीं रहना भाई के रेस्ट हाउस में। आरास ने सीट बेल्ट फिक्स करते गाड़ी स्टार्ट की तो आलोश ने उसकी तरफ बेरहमी से देखा। आप चाहते हैं मैं अपने साथ कुछ बुरा कर लूं? वो इसे गाड़ी दोबारा रोकते रूफना करती नजरों से घूरा। आलोश, मेरे सब्र का इम्तिहान बनना बंद करो। तुम ऐसा सोच भी कैसे सकती हो? वो अजियत से उसे देखते सर हिला गई। जब आप कह सकते हैं मैं भी सोच सकती हूँ। मुझे अगर आप टोक्यो अपने साथ ना लेकर गए तो आपके पीछे मेरे जनाजे की खबर जाएगी, सुन लें। वो रोती हुई इस वक्त वो मजबूत आलोश नहीं, पूर पूर बिखरी छोटी सी लूशे थी जिसकी हिम्मत खत्म हो गई थी। सुबह तो तुम कह रही थी मेरे पीछे आओगी, अब मरने की बात, भाई को भी छोड़ दोगी। बस इसकी आंख घूरती उसे देखने लगी। आरास ने सीट बेल्ट खोलते अपनी बाजू फैलाई तो आलोश ने उसके कंधे पर रोते हुए बहुत जोर से मुक्का मारा। सबको छोड़ दूंगी, खुद को भी। मुझे नहीं चाहिए आपकी बाजू। मैं टैक्सी से जाऊंगी, मुझे आपकी कोई मदद नहीं चाहिए। आरास, वो दरवाजा खोलने लगी पर आरास इसे लॉक कर चुका था। जरगाम के रेस्ट हाउस ड्रॉप कर देता हूँ, मेरा दिमाग खराब मत करो आलोश। वो मुसलसल से अनसुनी किए दरवाजा झटके लगाती खोलने कम उखाड़ने की ज्यादा कोशिश कर रही थी। मैंने कहा होश में आओ लुशे। वो उसकी बाजू से पकड़कर खींच गया तो वो उसकी सिमत मुड़ी, लेकिन उसे नाराज होकर घूरी। होश में ही हूँ, तभी नहीं सहा जा रहा। अगर भाई ने आपको नाकाबिले बर्दाश्त अजियतें दी हैं तो मेरा क्या कसूर? ये तकलीफ मुझे क्यों मिल रही है? क्या करूं आरास, मरने के सिवा कौन सी आसानी है अभी मेरे पास? वो भीगी आंखें लिए लरजती आवाज में बोली तो आरास ने भी गहरी सांस भरी। खुद से मेरे करीब क्यों नहीं आई तुम अभी तक? ये मरने से ज्यादा मुश्किल है क्या? लुशी के आंसू थमे वो नासमझी से आरास को देखने लगी। करीब मतलब मेरे करीब आते ही सब ठीक हो जाएगा क्या? आरास ने नफी में गर्दन घुमाई तो लुशी का चेहरा तारीक पड़ा। क्या पता हो जाता, तुमने कोशिश ही नहीं की। उसके जवाब पर अफसुर्दा सा हुई। मुझे लगा ये भी मोहब्बत की तरह भीख। वो हाथ उठाकर इसे खामोश करवा गया। ठीक लगा तुम्हें? वो सर्द स्पॉट होकर बोला तो आलोश की आंखों में सुरहाई सी गुली। मैं आ जाती हूँ अभी करीब। वो उसकी तरफ झुकी तो आराज ने उसे सख्त नजरों से देखा। ये जगह है ऐसी हरकत की? सुबह क्यों नहीं आई तुम मेरे करीब? उल्टा तुमने इन लड़कियों के सामने खुद को कमजोर दिखाया। तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? मैं मर गया हूँ क्या जो तुम्हारी सारी हिम्मतें और हौसले बिखर गए? उसकी आंखों में अपने लिए रत्ती बराबर भी गुस्सा नहीं सकती थी। मुझे छोड़ दिया है आपने, कि मौत से ज्यादा दर्दनाक और इंतहाई है। वो हिचकिसी भरे बोली। उसके चेहरे से आंखों के हर गोशे तक हिज़्न फैला था। छोड़ दिया है? सीरियसली आलोश? वो बेयकीनी से बोला तो वो उससे दूर होती अपनी जगह वापस बैठी। सर सीट से टिकाकर बाहर देखने लगी। इधर मेरी तरफ देखो आलोश। छोड़ दिया है मैंने? सांस लेता नजर नहीं आ रहा क्या तुम्हें? वो उसकी बाजू इस बार नरमी से पकड़कर अपने सामने किए बोला तो वो अपनी बाजू पर उसकी नरम पकड़ पर भी रोती। आरास ने अपना हाथ ढीला किया क्योंकि उसे लगा उसकी नरम पकड़ भी आलूश के लिए सख्त है। मैं हर सांस जलूंगा जब जब तुम अपने भाई के साथ नजर आओगी। मैं तुम्हें जहनी अजियत से बचाना चाहता हूँ जो सारी जिंदगी पर मोहित होगी। मैं अब भी तुम्हारा सोच रहा हूँ। ये छोड़ना है तो ठीक है, यही सही। मैं तुम्हें इस हाल में किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करूंगा।
तुम खुद के साथ किसी को बुरा करने की इजाज़त दोगी तो ये मेरी हिफाजत की तौहीन है। समझ आ रही है मेरी बात? वो उसकी आंखों में आंखें गाड़ कर उसे समझा रहा था, जिसकी हर आती जाती सांस टूट रही थी। वो तुम्हें प्यार करेगा तब भी मैं जलूंगा, वो तुम्हारे लिए फिक्र जताएगा तब भी मुझे अजियत होगी, वो तुम्हारे साथ बैठा हुआ भी मुझसे नहीं बर्दाश्त होगा। मैं जलता सुलगता रहूंगा तो कैसे मुमकिन है तुम सुकून से रह सकोगी? मेरा जाना बेहतर है, लेकिन मैं तुम्हें इस हाल में नहीं छोड़कर जा सकता। वो इसे सुनकर इसे देखती बस रोए जा रही थी। वो सारे फैसले खुद ही कर चुका था और वैसे भी आलूश की हिम्मत दम तोड़ चुकी थी। मुझे अपने साथ नहीं लेकर जाएंगे? वो बहुत देर बाद बोलने के काबिल हो सकी। नहीं, वो बहुत मुश्किल से ये कह सका। आलूश ने चेहरा दोबारा मोड़कर भारी सांस ली। फिर ठीक है, मैं ना आपको मिलूंगी ना अपने भाई को। मुझे मामू की तरफ छोड़ दे, वहीं से अब जनाजा उठेगा मेरा, फिर ठंडक पड़ जाएगी हर तड़पते दिल को। वो इसे जहनी और कल्बी अजियत पहुंचाने पर मजबूर थी, क्योंकि वो खुद भी इससे गुजर रही थी। ऐसी बातें मत करो आलूश, तुम मेरा दिल लहू करती जा रही हो, अब बस कर दो खुदा के लिए। उसकी इल्तिजाओं पर पागलों की तरह मुस्कुराई। आरास ने जिस तरह ड्राइविंग की वही जानता था। वो घर पहुंचा तो रोशनी ने गाड़ी से निकलकर दरवाजे पर जाकर दस्तक दी। सजल घर ही थी। इसने दरवाजा खोला तो आलूश को देखकर इससे पहले वो कुछ पूछती वो अंदर कमरे में चली गई। आरास को देखकर सजल ने रास्ता छोड़ा। आरास भाई से क्या हुआ, और क्या आयान भाई के जिंदा होने की खबर सच्ची है? सजल की बेकरारी पर आरास ने उसके सर पर हाथ रखा। बताता हूँ, पहले एक कप चाय बना दो, स्ट्रॉन्ग सी, सर फट रहा है। वो फिक्रमंद होकर फौरी सर हिला गई और किचन की तरफ बढ़ी तो आरास ने भी अंदर कमरे की तरफ कदम बढ़ाए। कमरे के पर्दे को हटाए वो अंदर दाखिल हुआ ही जब वो नीचे जमीन पर पलंग के पास बैठी चेहरा हाथों में छुपाए रो रही थी। उसने अपना बैग और चादर भी जोर से आकर पलंग पर पटके थे। जूते और मोजे भी नोच कर उतारे मालूम हो रहे थे। मैं बैठ जाऊं? वो उसके पास आया तो आलूश ने रोना रोककर सर उठाया। चले जा, यहाँ से, मर गई है आलूश। वो भी दबा सची ही तो वो उसके साथ ही जमीन पर बैठा। आलूश ने कर्ब से उसकी तरफ गर्दन घुमाई। वो उसके साथ अब भी जमीन पर बैठने में राजी था। तुम पर सुकून हो जाओ, मैं तुम्हें अपनी तरह चीखते पागलपन करते नहीं देख सकता। तुम तो बहुत मुतहम्मिल मिजाज थे आलूश। वो अपना चेहरा हाथों में बरे रोने लगी। उसके अंदर जाने कितनी टूट फूट हुई थी। मैं बिल्कुल भी मुतहम्मिल मिजाज नहीं हूँ, आपका लिहाज करती आई हूँ। चाहे ना, छोड़ जाए मुझे। देखें, अब ना मैं भाई के पास हूँ ना आपके घर। सुकून सलामत रहे आपका। मैं इस कमरे से भी नहीं निकलूंगी, मामू से भी दूर रहूंगी, क्योंकि वो भी प्यार करते हैं, गले लगाते हैं। उन्हें कहूंगी मत करें, हाँ, राज को जलन होती है। मैं अपने साय को भी सख्ती से वार्न कर दूं कि मुझे छूने की भी जरूरत नहीं। वो अपने आंसू बार बार पोंछती इससे बोलती चली जा रही थी, जो बस इसे सुनने ही तो बैठा था। ये अलग बात थी, वो बहुत ज्यादा डरा हुआ भी था। तुम मुझे शर्मिंदा कर रही हो। आरास ने बहुत गर्व से सरगोशी की तो वो हंस दी। उसकी हंसी में बहुत तकलीफ दबी थी। शर्मिंदगी कैसी? सच यही है, देखिएगा खुद को कैसे अकेला और बेबस करती हूँ मैं। मेरे करीब आपको मेरा साया भी नजर नहीं आएगा आरास, फिर आपको सुकून मिलेगा ना? वो रोते हुए ही इसे मजीद नादिम करती भीगती भीगी सांस भरकर बोली तो आरास ने हाथ बढ़ाकर उसके आंसू अपनी उंगलियों के पोरों में जज्ब किए। मैं तुम्हें अकेला करके सुकून नहीं लेना चाहता कभी। तुम मुझे गलत समझी हो। मैं तुम्हें बस अपना चाहता था, सिर्फ अपना। लेकिन तुम भी अपनी जगह ठीक हो। जैसे मैं तुम्हें चाहता हूँ तुम अकेली और बेबस पड़ जाओगी। वो सारे जवारी से एतराफ को करके नजरें खुद भी फेर गया तो आलूश ने तड़पती निगाहों से उसे देखा। मैं तुम्हें नहीं बांट सकता, उस इंसान के साथ नहीं बांट सकता। मुझे बहुत तकलीफें दी हैं उसने, मुझसे नहीं होगा। लेकिन ये भी सच है कि मैं तुम्हारे बगैर जी भी नहीं सकता। लेकिन जैसे तुमने कहा, तुम्हारी बच्चों वाली मोहब्बत है, तुम बहल जाओगी। मेरी भी मजनून मोहब्बत है, सब रह जाएगा एक दिन। वो उसके पास से उठने लगा जब वो उसकी बाजू थाम कर रोके, उसे वापस बिठाए, उसकी तरफ रुख किए बैठी। दोनों की आंखों में एक दूसरे की चाह के सिवा दूसरी कोई शय न थी। आपको सब्र नहीं आएगा, मैं ये सब्र आने ही नहीं दूंगी आपको, याद रखिएगा हरास तुरसे। वो इसे बहुत बेबाकी के संग जानलेवा चैलेंज कर रही थी। टंटना। जी जनाब, बहुत लंबी हो गई है एपिसोड। मैं तो रवानी में पढ़ती ही चली जाती है और मैंने टाइम देखा तो 54। ओ माय गॉड। तो मिलते हैं कल के एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, जितना ज़्यादा तबसरे उतनी बड़ी अगली किस्त। बाय बाय।